बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम इख्तिलाफ राय के साथ मैं हूं इफ्तिखार काज़मी। गिरते पड़ते लड़खड़ाते संभलते, हाँ साहब की हुकूमत ने 2 साल मुकम्मल कर लिए। हुक्मरान जमात का दावा है कप्तान क्रीज पर जम चुका है, 5 साल पूरे करेंगे, जबकि आम आदमी के हालात बता रहे हैं कि इन 2 सालों में हमने खोया ही खोया है, पाया कुछ नहीं। गुर्बत दूर करने के दावे किए तो गुर्बत बढ़ गई, रोजगार देने के वादे किए तो बेरोजगारी बढ़ गई, महंगाई कम करने के दावे किए तो महंगाई है कि आसमान को छूती चली जा रही है, चीनी सस्ती करने के दावे किए तो चीनी की कीमत 100 रुपए से भी ऊपर निकल गई, चीनी पर इंक्वायरी कराकर मुल्जमान को कैफरे किरदार तक पहुंचाने के दावे किए तो चीनी चोरी के मुल्जमान फरार करा दिए। इस इंक्वायरी रिपोर्ट को भी अदालत ने मानने से इनकार कर दिया, जो हुकूमत ने आवाम को लॉलीपॉप देने के लिए कराई थी। अद्वियात सस्ती करने का वादा किया तो अद्वियात आम आदमी की पहुंच से दूर हो गई। पेट्रोल सस्ता करने का फैसला किया और पेट्रोल सस्ता किया तो पूरे मुल्क में पेट्रोल का बहरान करा बैठे। आटा सस्ता करने का वादा किया तो रोटी और नान महंगे करा दी। तो नाकामियों की जिम्मेदारी पिछली हुकूमतों पर और कामयाबी का क्रेडिट हमारा। एहतसाब का वादा किया तो मुखालफिन अंदर और अपने जलंधर। अदलिया को कहना पड़ा कि नैब पॉलिटिकल इंजीनियरिंग के लिए इस्तेमाल होता है। डॉलर के मुकाबले में रुपए की कदर गिराना हुकूमत की ऐसी गलती थी जिसको ना सिर्फ हुकूमत बल्कि आवाम भी भुगत रहे हैं। कोरोना से पहले हुकूमत दबाव का शिकार थी, कोरोना ना आता तो हमारे पास अदायगियों के लिए भी रकम मौजूद न थी। कोरोना ने आवाम को कंगाल और हुकूमत को खुशहाल कर दिया है। ज़र मुबादला के ज़हायर बढ़ गए। हुकूमत 2 साल में कामयाबियां हासिल करने के दावे कर रही है। हुक्मरान जमात के नजदीक महंगाई से हुकूमत नहीं गिरती, मईशत खराब हो तो भी हुकूमत पर कोई फर्क नहीं पड़ता। ग्रोथ रेट 5.8 से कम हो जाए तो भी किसी के पेट में अब मईशत के खराब होने का दर्द नहीं उठता। सवाल ये है कि क्या इन 2 सालों में आम आदमी की फीकस आमदनी में इजाफा हुआ है या फिर कमी हुई है? अदाद शुमार के मुताबिक 2018 के मुकाबले में 2019 और 2020 में आम आदमी की फीकस आमदनी, जिसे पर कैपिटा इनकम कहते हैं, उसमें कमी हुई है। तो पर कैपिटा इनकम $1200 से नीचे गिरती गिरती $1100 के आसपास पहुंच चुकी है। इसके अलावा ग्रोथ रेट पिछले साल 5.8 से गिरकर 1.9% तक पहुंच गया। सरकारी अदाद शुमार पहले उसे 3 से 5% जारी करते रहे और फिर एतराफ कर लिया कि इससे कहीं कम है। अपोजिशन के नजदीक 50 लाख लोग बेरोजगार हुए, जबकि मुआशी माहिरीन ये कहते हैं 1 से 1.5 करोड़ लोग बेरोजगार हुए और इतने होने के लिए तैयार बैठे। तीसरा इंडिकेटर महंगाई है। पर कैपिटा आमदन बढ़ नहीं रही, लेकिन महंगाई में 10 से 12% इजाफा हो चुका है, जिसमें 1-8 पॉइंट ऊपर नीचे होता रहता है। तो आम आदमी के अखराजात बढ़ गए हैं, यानी आमदनी में इजाफा हुआ नहीं। तो कोरोना को अगर एक तरफ रखे तो कोरोना की आमदन से पहले सूरत हाल कुछ अच्छी नहीं थी, मुआशी इशारे गिर रहे थे। हुकूमत महंगाई और खराब मौसम की जिम्मेदार साबका हुकूमतों को करार देती है, उनको पकड़ने उनके एहतसाब के दावे करती है, लेकिन एहतसाबी अमल ट्रांसपेरेंट ना होने की वजह से करप्शन करने वालों का हौसला बढ़ गया। अब खुद हुकूमत के लोग ये मानते हैं कि करप्शन के रेट दुगने बल्कि चौगने हो गए। हुकूमत की कारकर्दगी के हवाले से 2 सर्वे रिपोर्ट सामने आई हैं, जिनके मुताबिक हुकूमत की कारकर्दगी के हवाले से पूछे गए सवालात पर अवाम ने जिस राय का इजहार किया, उसके मुताबिक कोरोना वायरस के मामले पर हुकूमत की कारकर्दगी को सराहा गया है, जबकि बाकी मामलों में मामला डिफरेंट है। इंस्टीट्यूट फॉर पब्लिक ओपिनियन रिसर्च के सवाल पर कि मुल्क की मसाइल का हल किस सियासी जमात के लीडर के पास है, तो 28% अफराद ने शहबाज शरीफ का नाम लिया। उनके ख्याल में शहबाज शरीफ मुल्क की मसाइल हल करने में अहम रोल प्ले कर सकते हैं। इमरान खान 23% के साथ दूसरे नंबर पर है। 23% का ख्याल है कि खान साहब पर एतमाद किया जाए तो ये मुल्क की मसाइल को हल कर सकते हैं। 8% के ख्याल में बिलावल भुट्टो जरदारी, 2% मौलाना फजलुर रहमान को, जबकि 2% खादम हुसैन रिजवी को भी समझते हैं कि वो मुल्क के मसाइल हल कर सकते हैं। 1% ने जमात इस्लामी के अमीर सराजुल हक पर इस हवाले से भरोसा किया। 5% ने दीगर नाम लिए। 11% ये कहते हैं कि कोई भी सियासी रहनुमा मुल्क की मसाइल हल नहीं कर सकता। प्लस कंसल्टेंट अपने सर्वे में
عوام سے بجٹ کے حوالے سے سوال کیے، 63% نے بجٹ پر منفی رائے کا اظہار کیا، 15% نے بجٹ کو اچھا کیا، 15% کہتے ہیں کہ متوازن ہے۔ سروے میں بجٹ پر IMF سے ہدایت لینے کے اپوزیشن کے الزام پر 40% لوگ سمجھتے ہیں کہ یہ رائے ٹھیک ہے۔ بجٹ IMF کی ہدایت کے مطابق بنایا گیا ہے، 33% اس کے برعکس۔ بجٹ میں حکومت کی جانب سے عوام کو ریلیف دینے کے سوال پر 12% کہتے ہیں کہ حکومت نے کچھ نہ کچھ ریلیف دیا ہے، 85% یہ سمجھتے ہیں کہ بجٹ کی وجہ سے مہنگائی میں اضافہ ہو رہا ہے، 3% نے کوئی رائے نہیں دی۔ سروے میں روزمرہ کے اخراجات کے حوالے سے 41% نے کہا کہ وہ ہر ماہ بمشکل اپنے خرچے پورے کرنے میں کامیاب ہوتے ہیں، 59% یعنی 59% افراد سمجھتے ہیں کہ وہ اپنے ماہانہ اخراجات پورے نہیں کر پاتے۔ جن افراد نے اخراجات پورے ہونے میں ناکامی کا اعتراف کیا وہ ان سے پوچھا گیا کہ اگر خرچے پورے نہیں ہوتے تو وہ کیا کرتے ہیں، تو 43% افراد نے اخراجات میں کمی کے ذریعے خرچوں کو پورا کرنے کا کہا گیا، یعنی گھریلو اخراجات میں کٹوتی سے لوگ اپنے اخراجات پورے کرتے ہیں۔ 37% کہتے ہیں کہ وہ قرض لے کر گزارا کریں، 19% کہتے ہیں پارٹ ٹائم جاب کر کے ہم خرچے پورے کر رہے ہیں۔ تو تحریک انصاف کی حکومت کے 2 سال مکمل، سستی اشیاء کے دعوے بھی جو ہے وہ ناکام ہوئے ہیں۔ آٹا 12%، چینی 40 روپے، چاول 13 روپے، دودھ 17 روپے مہنگا ہوا، دالوں قیمتوں میں 19 سے 115 روپے تک اضافہ ہوا ہے، چھوٹا گوشت 184 روپے، بڑا گوشت 95 روپے مہنگا ہوا۔ 2 سال میں آلو قیمت دگنی سے زیادہ ہو گئی ہے۔ اس کے علاوہ اور بھی بہت سی اہم چیزیں ہیں۔ وزارت مواصلات یعنی حکومت بھی کہہ رہی کہ ہم نے بڑی اچھی کارکردگی دکھائی ہے، اور حکومت کے مطابق NHA ایک ادارہ ہے جس کو مراد سے ہی چلاتے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ ہم نے پہلے 100 دن میں وزیر اعظم کی سادگی مہم کے تحت 219 گاڑیاں نیلام کی ہیں اور بچت کی ہے 75 کروڑ کی۔ تو 2 سال میں کی مجموعی کارکردگی کو دیکھا جائے تو پرانے وعدے حکومت بھول گئی، یعنی خاص طور جو الیکشن میں کے دوران وعدے کیا کرتے تھے وہ وعدے تو کہیں ہوا ہو گئے ہیں، لیکن 2 سال بعد بھی حکومت کا بیانیہ ہی ہے کہ ملک پہلے بار لوٹا ہے، مہنگائی کے ذمہ دار تاجر ہے یا مافیا ہے، اور کرونا عوام کی وجہ سے پھیلا ہے۔ پروگرام میں اور بھی موضوعات شامل ہیں، دیکھتے ہیں ہائی لائٹ۔ بالکل عمران خان جو ہے وہ دوسروں کو ساتھ لے کر چلنے کے لیے NRO دینے کے لیے تیار نہیں ہے۔ اسی حکومت میں ہوتا تو کرائسس آف گورنمنٹ بن جاتی، کرائسس آف گورنمنٹ نہیں بنا۔ رائٹ، وہاں تعلقات مطلب ایک ایسی چیز ہوئی جو وہاں ناگوار گزری، لیکن اسے مینج کر لیا گیا۔ کرائسس آف گورنمنٹ، کرائسس آف پاور، وہ تو عام عوام ہے، عوام کے ایشوز ہیں، ان کے اوپر آ جائیں، یہ کر لیں عوام کے ایشوز ہیں۔ روز بات ہوتی ہے اس کے اوپر، ہوتا ہی ہے کہ کیونکہ آج کا ایشو میاں صاحب کے کیس کے اندر ریمارکس آ گئے، زرداری صاحب پیش ہو گئے، تو ٹوڈے وی ٹاک اباؤٹ کاشف صاحب، کل ہم 2 سال کی کارکردگی میں مجھے آپ یہ بتائیں کہ آپ کے پاس یہ دونوں پارٹیز، پیپلز پارٹی اور نون لیگ نے نیب کے مدعے کا جو ڈاکیومنٹ دیا ہے، اس کے بعد آپ کے پاس عوام کی آج تو ویسے میں میاں جاوید لطیف صاحب کو مبارکباد بھی دینا چاہتی ہوں۔ آج ان کی پارٹی کے جنہوں نے میاں جنرل ضیاء الحق صاحب نے جو پارٹی بنائی تھی، آج ان کا پرابیبلی وہ ہے یوم پیدائش کا دن ہے۔ شہباز شریف کے اوپر زیادہ اعتماد ہے لوگوں کا اس سروے کے مطابق، کیا کہیں گے آپ؟ IRI پہلے ہوتی تھی جنہوں نے یہ نیا آرگنائزیشن بنائی IPO، اور انہوں نے میرے سے بھی یہ سروے شیئر کیا تھا، اس کے اچھے سٹیٹسٹکس بھی ہیں اور کچھ تاریخ پہلو بھی ہیں۔ اور حکومت کے 2 سال مکمل ہونے پر فیڈرل منسٹر نے جوائنٹ پریس کانفرنس کی اور بہت سے اہم دعوے کیے۔ دیکھتے ہیں کہ اسد عمر اور دیگر وزراء اس حوالے سے کیا کہتے ہیں۔ بالکل عمران خان جو ہے وہ دوسروں کو ساتھ لے کر چلنے کے لیے NRO دینے کے لیے تیار نہیں ہے، اور نہ انشاءاللہ تعالیٰ کبھی ہوں گے۔ پاکستان کا سب سے بڑا ایکسٹرنل کرائسس کا سامنا کیا جس وقت آئے، اس کے بعد بھارت کا چیلنج قبول کیا جو بالا کوٹ کے بعد صورتحال پیدا ہوئی، اس کے بعد ایک ڈگنیٹی، کریج اور گریس کی کمبینیشن کے ساتھ اس کرائسس کو فیس کیا، کووڈ کو کرائسس کو فیس کیا۔ تو میری جو تمام اپوزیشن کے ہمارے دوست ہیں ان کے لیے بری خبر یہ ہے کہ کپتان جو ہے نا وہ کریز پہ سیٹل ہو گئے ہیں اور اب لمبی اور پروڈکٹیو اننگز کھیلنے کے لیے تیار ہیں۔ انشاءاللہ تعالی پاکستان کو ادھر سے آگے بہت اور بہتری کے دن نظر آئیں گے۔ عمران جواد نے دعویٰ یہ کیا ہے کہ کپتان اب کریز پر جم چکے ہیں اور لمبی اننگ کھیلے گا، تو لگتا یوں ہے حکومت اور کچھ کر سکی ہے یا نہیں؟ کامیابیاں اور ناکامیاں اپنی جگہ، لیکن 2 سال حکومت میں رہنا اسی کو سب سے بڑی کامیابی سمجھا جا رہا ہے۔
تاریخ کی سب سے ناکام سمجھی جانے والی حکومت، جس کے دور میں معیشت بھی خراب ہے، مہنگائی بھی آسمان پر ہے، روپے کی قدر بھی انتہائی حساس حالت میں ہے، کاروبار بھی تباہ ہو چکے ہیں، بجلی کے نرخ بھی آسمانوں سے باتیں کر رہے ہیں، اور تمام جو معاشی اشارے ہیں وہ ناکامیوں کے سگنل دے رہے ہیں۔ اس کے باوجود اگر وہ حکومت 2 سال پورے کر جاتی ہے تو اسے واقعی اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے۔ تو حکومت نے بڑی کامیابی سے اپوزیشن اور عوام کو دیوار سے لگا دیا ہے، کوئی احتجاج کرنے والا بھی نظر نہیں آتا، اپوزیشن بھی اپنا کردار ادا نہیں کر پا رہی۔ تو جس حکومت کے پیکج میں اتنی ناکامیاں ہوں وہ 2 سال پورے کر لے تو یہ بہت بڑی کامیابی ہے۔ 5 سال مکمل کر لے تو پھر سونے پر سہاگا ہے، اور عوام صبر کے لیے نوبل انعام کے حقدار ہیں جو اس قسم کے حالات کو برداشت کرنے کی سکت رکھتے ہیں۔ تو خان صاحب کو بھی مبارکباد اور ان کے ساتھیوں کو بھی مبارکباد کہ ان کی اننگ چاہے کتنی بھی بور ہے اس کے باوجود اگر جاری ہے تو یہ ان کی کامیابی ہے۔ یہاں پہ لیں گے ایک بریک، اور بریک کے بعد جب واپس آئیں گے تو اور بھی ہم موضوعات آپ کے ساتھ شیئر کریں گے۔ وزیر اعلیٰ عثمان بزدار کے حوالے سے بھی آپ کو بتائیں گے کہ نیب اب کیا کرنے جا رہا ہے، اور اس کے علاوہ وفاقی ادارہ شماریات کی وہ رپورٹ جس میں حکومت کی کارکردگی شامل ہے وہ بھی شیئر کریں گے آپ سے بریک کے بعد۔ ویلکم بیک، آپ دیکھ رہے ہیں پروگرام اختلاف رائے اور میں افتخار کاظمی۔ آگے بڑھتے ہیں اور گفتگو کر رہی ہے وزیر اعظم کی ترجمان ہے کنول شوزیب، حکومتی ترجمان ہے، گفتگو کر رہی ہیں، دیکھتے ہیں کیا فرماتی ہیں۔ شہباز شریف کے اوپر زیادہ اعتماد ہے لوگوں کا اس سروے کے مطابق، کیا کہیں گے آپ؟ IRI پہلے ہوتی تھی جنہوں نے یہ نیا آرگنائزیشن بنائی IPO، اور انہوں نے میرے سے بھی یہ سروے شیئر کیا تھا۔ اس کے اچھے سٹیٹسٹکس بھی ہیں اور کچھ تاریخ پہلو بھی ہیں، لیکن بطور ایک سوشل سائنٹسٹ اور ایک ریسرچر، میں خود بھی ریسرچ کرتی رہی ہوں، میرے سارے تھیسسز جتنے بھی ہیں وہ ریسرچ اورینٹڈ ہوتے ہیں۔ میں اس کو رائٹ اوے تو رائٹ آف نہیں کروں گی منصور، لیکن ایک جب بھی آپ کوئی سروے لاتے ہیں تو اس کا جو سیمپل کا آپ نے جگہ چوز کی ہوتی ہے اور سیمپل سائز بہت میٹر کرتا ہے۔ تو ابھی مجھے اس کا پتہ نہیں کہ یہ انہوں نے کہاں سے سیمپلنگ کی ہے، رورل ایریا ہے یا صرف اربن ایریا ہے، اور کس جگہ سے یہ سارا اوپینین پول آیا ہے۔ کیونکہ اگر آپ دیکھیں ٹویٹر پہ آپ نے بھی کئی دفعہ پوسٹ ڈالی ہیں، اور بھی بہت سارے دوست ڈالتے رہتے ہیں، بہت سارے چینلز بھی ڈالتے رہتے ہیں، تو رائے جو ہے وہ اس سے بہت فرق آتی ہے۔ نمبر 2 جو ہماری سکسس سٹوری ہے اس کو بل گیٹس ایکسپٹ کری ہے، اس کو وہی امپیریل کالج کی اسٹڈی جو کہتی تھی 78% ڈیتھس ہوں گی، وہ بعد میں ایکنالج کر رہی ہے۔ کرونا کی حد تک آپ کو اس وقت پوری دنیا ایک ٹیسٹ کیس کے طور پہ لے رہی ہے۔ نہیں، کرونا کی حد تک آپ کی بات درست ہے، پوری دنیا اگر ایک ٹیسٹ کیس کے لیے لے رہی ہے تو اس میں حکومت کا جو کریڈٹ بنتا ہے وہ میں بالکل آپ سے لوں گی۔ حکمران جماعت کرونا سے نمٹنے کا کریڈٹ لینے کی کوشش کر رہی تو ضرور لے، لیکن کرونا کے مضر اثرات سے ہونے والے نقصانات کا بھی کریڈٹ لے۔ اب کوئی مانے یا نہ مانے، مگر خود حکومت کے ایک وزیر شیخ رشید یہ مان چکے ہیں کہ کرونا وائرس کی وبا نہ پھیلتی تو ہمارے پاس بیرونی قرضوں کی ادائیگی یا سود کی ادائیگی کے لیے پیسے تک نہیں تھے۔ تو کرونا وائرس کی وجہ سے ہماری معیشت کا کبڑا پن نکل گیا، قرضوں کی ادائیگی کے لیے مہلت مانگی، قرضوں کی ادائیگی کے لیے مہلت مل گئی، اربوں ڈالر کی بیرونی امداد مل گئی، آسان شرائط پر مزید قرض مل گئے، اور سارے قرضے ریشیڈول ہو گئے۔ تو حکمران جماعت کرونا کو اپنے لیے کامیابی سمجھتی ہے تو ٹھیک سمجھتی ہے۔ کرونا وائرس نے حکمران جماعت کو گرنے سے بچا لیا ہے، لیکن کرونا وائرس کے حوالے سے اگر لوگوں سے اب بھی پوچھا جائے، اور یہ جو سروے رپورٹ سامنے آئی ہیں، تو عوام کی اکثریت یہ سمجھتی ہے کہ ہمارے ہاں کرونا وائرس آیا ہی نہیں تھا، بلکہ اس کا صرف امپریشن دیا گیا۔ ویسے بہت سے لوگ یہ سوال پوچھتے ہیں کہ جب تک ظفر مرزا مشیر صحت تھے کرونا عروج پر کیوں تھا؟ ان کی چھٹی ہوئی تو کیا کرونا بھی استعفیٰ دے کر چلا گیا ہے؟ اب جن کے پاس کارکردگی بیان کرنے کے لیے اور کچھ نہیں، وہ کرونا کے خاتمے کا کریڈٹ بھی نہ لیں تو اور کیا کریں؟ اور دانشور ہے، کالم نگار ہیں جناب ایاز امیر، گفتگو کر رہے ہیں تھنک ٹینک میں، دیکھتے ہیں کہ وہ حکومت کی 2 سالہ کارکردگی کو کس نظر سے دیکھتے ہیں۔
किसी हुकूमत में होता तो क्राइसिस ऑफ गवर्नमेंट बन जाती, क्राइसिस ऑफ गवर्नमेंट नहीं बना। राइट, वहां तलकात मतलब एक ऐसी चीज हुई जो वहां नागवार गुजरी, लेकिन उसे मैनेज कर लिया गया, अमेरिका के साथ रिलेशंस क्राइसिस ऑफ गवर्नमेंट, क्राइसिस ऑफ पावर, ताकत का बुहरान पैदा नहीं हुआ। वहां तो हुसैन हक्कानी बन रहा है तो मेमोगेट पैदा हो गया है, डॉन लीग्स पैदा हो गई हैं तो नवाज शरीफ और इदारे आमने सामने हो गए और अपनी वजारत उज़्मा कर गए हैं। तो ये जो है तो इनको कोई सिखाने वाली बात तो नहीं है, ये तो सिखा रहे हैं कि ऐसे नहीं किया जा। और एक मैं आखिरी चीज बड़े मोहतात अंदाज में कह रहा हूं, हाँ एक और चीज अब मुझे इजाजत दीजिए कहने, ये पहली दफा हुआ है कि वो जो इतने बड़े मीडिया टाइकून अंदर हैं और कुछ भी नहीं हो रहा। ये किसी और हुकूमत में होता तो बहुत ही तूफान पैदा होता, लेकिन अंदर डाल के चाबी फेंक दी गई है। इदारे भी नाखुश थे, इमरान खान भी नाखुश था, और वो है और कुछ भी नहीं हो रहा। वो मैं तो वो उनका वो पेज 2 उनके अखबारात का पढ़ता हूँ कि उनके, तो मुझे वो थोड़ा सा वो दिल में होता है। मैं उस बहुत देर से उस अखबारात के साथ मैं मुंसलिक रहे थे। तो ये तो अब ये समझने की बात है कि ये, और एक चीज आखिरी, 3 साल बाद जो प्रमोशंस होनी है पहली दफा होगा कि वजीर आजम और इदारों के सरबराह की रजा के साथ वो चीज होगी। ये नहीं कि वो एक कर रहे हैं और वो कर रहे हैं। तो अगर आप फिर भी कह रहे हैं कि वो सीख रहे हैं, वो तो सिखा रहे हैं। किस ये खान साहब का कमाल है कि उन्होंने हुकूमत का बहरान नहीं पैदा होने दिया, हर किस्म का बहरान उन्होंने पैदा किया, बल्कि जो बहरान नहीं थे वो भी पैदा किए, लेकिन ऐसा बहरान सामने नहीं आया जिसमें ये लगाओ कि खान साहब ने असूलों पर कोई स्टैंड लिया हो, यानी जो हुक्म सरकारी वही पकेगी तरकारी। खान साहब को ना जमहूरियत का जुनून है, ना उन्हें सिविल बालादस्ती का कोई बुखार चढ़ता है, ना ही उन्हें लोगों की गर्दनें बचाने का कोई शौक है। तो सीधी सी बात है, इतनी मुश्किलों से बंदा वज़ीर आज़म बने और महज सिविल बालादस्ती और अवामी नुमाइंदगी जैसे इश्यूज में फंस कर इल्जामात भी लगवाए और हुकूमत भी गवा ले, यानी घर चला जाए। तो ये मेरे महबूब कप्तान की बहुत बड़ी क्वालिटी है। हाँ, सोचे समझे बगैर बोलने का शौक है, लेकिन चूंकि उस पर स्टैंड नहीं लेते इसलिए दरगुजर कर दिया जाता है। तो 2 साल से वो लोगों को ये बताने की कोशिश कर रहे हैं कि कौमें कैसी तरक्की करती हैं, लेकिन खुद उस पर अमल करने पर बिल्कुल यकीन नहीं रखते। तो लगता यूं है कि वो सीखने की बजाय सिखाने पर यकीन रखते हैं, चाहे खुद को कुछ आता हो या ना आता हो। आगे बढ़ते हैं और फैसल वाडा गुफ्तगू कर रहे हैं ऑफ द रिकॉर्ड में, देखते हैं कि वो क्या फरमाते हैं। हम उनकी तरफ क्यों नहीं आते? देखिए असल इशू कल का प्रोग्राम खर्च करें हमने असल इशू पे, आज का इशू बेरोजगारी पे हम, मेरी बात सुनो, पिछले 4 साल से हम टॉक शोज पे क्या गुफ्तगू हो रही है? यही गुफ्तगू होती है। हर दुनिया के महज़ब मुल्क में जो सियासत का महवर है वो तो आम अवाम है, अवाम के इशू है, उनके ऊपर आ जाए, उनसे ये कर रोज बात होती है उसके ऊपर। होता ये कि क्योंकि आज का इशू मियां साहब के केस के अंदर रिमार्क्स आ गए, जरदारी साहब पेश हो गए, तो टुडे वी टॉक अबाउट आशिफ साहब, कल हम 2 साल की कारकर्दगी में बताएंगे आपके पास ये दोनों पार्टीज, पीपल्स पार्टी और नून लीग ने नैब के मुद्दे का जो डॉक्यूमेंट दिया है, उसके बाद आपके पास अवाम की फलाह के लिए सर आपने बात करनी है। आपने अपने लीडरों की चोरी की फलाह, इस पे कहते हैं 99 करोड़ 99 लाख वाले तो आप सवाल ही नहीं कर सकते। उसके बाद जब आपको इन्वेस्टिगेटिंग इदारा नैब बुलाए तो मरियम नवाज साहबा चोर की बेटी खुद कन्विक्टेड जा रही है गाड़ी में पत्थर लेकर, मतलब मुझे बुलाया कैसे? चोरी करने के बाद मुझे बुलाया कैसे? अगर मुझे बुलाओगे मैं पत्थर मारूंगा। इमरान खान की हुकूमत की सबसे बड़ी नाअहली ये है कि उसकी पुलिस ने उसको मंजूरी की इस बात की। मरियम शुड हैव अरेस्टेड कि उसने क्या किया है काम? मरियम नवाज को गिरफ्तार करना चाहिए। उसको क्या करते हैं आप? गरीब आदमी पत्थर मारे सीएम के घर की गली की तरफ जाने चाहिए, रेड जोन के अंदर आप डंडे मार मार के औरतें बच्चों को बंद करते हैं। मरियम नवाज को क्यों नहीं बंद किया? नैब ने बुलाया आपको इन्वेस्टिगेट करने के लिए, आप अपने कारकुन का पत्थर लेके गए कि हमसे पूछा क्यों? हमारे बाप का बोल के, हमारे बाप का राज, हम चोरी भी करेंगे तो पूछोगे भी नहीं, पूछोगे हम सर फाड़ेंगे तुम्हारा, अगलिया पूछेगी हम अटैक करेंगे। ये आपने मुल्क बनाया, ये आपने मुल्क बनाया, हमने इसे कहते हैं उल्टा चोर कोतवाल को डांटे। यानी बजाय इसके कि आप इस बात की इन्वेस्टिगेशन करें कि मरियम नवाज की गाड़ी पर जो हमला हुआ, क्या उसमें गोली चली या वाकई पथराव से शीशा टूटा, आप उसे गिरफ्तार करने की ख्वाहिश रखते हैं। तो सवाल ये है, अगर हुकूमत की ख्वाहिश मरियम नवाज को गिरफ्तार करना है तो करती क्यों नहीं?
हुकूमत का तो जिसको जी चाहे गिरफ्तार कर लेती है और कोई पूछने वाला नहीं है। मरियम नवाज तो वैसे भी एक सियासी लीडर है और उन्हें नैब ने बुलाया। वो गिरफ्तार होकर अगर जेल जाएंगी तो भी उनके फॉलोअर्स, वोटर और सपोर्टर उनके साथ चलेंगे, जिसका मीडिया पर बड़े पैमाने पर बाइकाट कराने के बावजूद उसके जलसे में उसको देखने और सुनने के लिए हजारों लोग चले आए, उमड़ आए, तो आप उसको अकेले आने जाने का पाबंद कैसे कर सकते हैं? वैसे भी नैब पर मरियम नवाज ने अपनी गाड़ी से निकलकर पत्थर नहीं मारे थे। मरियम तो एक तवील अरसे से घर पर खामोश बैठी थी। अगर नैब उन्हें ना बुलाती तो वो घर से बाहर ना आती, ना ही लोग उनके पीछे पीछे चले आते। तो अवामी लीडर में और गैर मुंतखब लोगों में यही फर्क होता है। अवाम जिसको चाहे अपना लीडर मुंतखब कर सकते हैं, यह अवाम की मर्जी है। असल में तो गुस्सा इस बात पर है कि नवाज शरीफ को चोर साबित करने आए थे, लेकिन घर को आग लग गई घर के चिराग से। और पंजाबी में से कहते हैं डिग्गा खोती तू तो गुस्सा को मुहार थे। यहाँ पे लेंगे एक ब्रेक और ब्रेक के बाद वापस आएंगे और भी आप मौजूद आपके साथ शेयर करेंगे। और मोहतरमा ज़रदाज गुल का नया बयान जिसने सोशल मीडिया पर धूम मचा रखी है, इसके अलावा वज़ीर आला उस्मान बुज़दार के हवाले से हम खबर आपको एक ब्रेक के बाद देंगे। वेलकम बैक। आप देख रहे हैं प्रोग्राम इख्तिलाफ राय और मैं इफ्तिखार काज़मी। आगे बढ़ते हैं। वज़ीर आला उस्मान बुज़दार के हवाले से आपको खबर देकर नैब ने वज़ीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार को ज़ाती हैसियत में तलब करने का फैसला कर लिया। राय के मुताबिक वज़ीर आला उस्मान बुज़दार से उनके अहल खाना के असासों की तफसीलात मांगी गई थी, जो आज उस्मान बुज़दार के वकील के जरिए जमा करा दी गई है। जबकि उस्मान बुज़दार के साबिक प्रिंसिपल सेक्रेटरी राहील सदीकी से नैब ने पीर के रोज 5 घंटे पूछताछ की और डीजी एक्साइज इकराम गोंदल के अलावा उस होटल के मालिक जमील जिसको शराब का लाइसेंस जारी किया गया, उनको भी आमने सामने बिठाकर नैब ने सवाल जवाब किए। ज़राए के मुताबिक वज़ीर आला के साबिक़ प्रिंसिपल सेक्रेटरी ने दौरान तफ्तीश मजीद अहम इंकशाफात किए हैं, जिस पर उन्हें इस हवाले से आज मजीद दस्तावेज़ात फराहम करने के लिए कहा गया था। आज वो दस्तावेज़ात दोबारा नैब के सामने पेश हो गए। ज़राए ये कहते हैं कि नैब के सामने अब वज़ीर आला पंजाब की तरफ से शराब का गैर कानूनी तौर पर लाइसेंस जारी करने का मामला ही नहीं है, बल्कि और भी मामलात है। वज़ीर आला उस्मान बुज़दार से इस हवाले से तफ्तीश करना लाजमी समझा जा रहा है और इस बात का इम्कान ये है कि नैब उस्मान बुज़दार को अगली पेशी पर ज़ाती हैसियत में तलब करके नए इंकशाफात के हवाले से पूछ गिछ करेगा। राय के मुताबिक आम सरकारी अफसरान को वज़ीर आला के खिलाफ बतौर वादा माफ गवाह बनने के लिए भी आमादा किया जा रहा है और इसके अलावा नैब ने उस्मान बुज़दार की जानिब से जमा कराए गए जवाबात का भी जायजा लेना शुरू कर दिया गया है। इब्तदाई इत्तलात के मुताबिक वज़ीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार की तरफ से जो सवालात के जवाब जमा कराए गए हैं, नैब हुकाम उससे मुतमईन नहीं है। अब देखना ये है कि अगर नैब सवालों के जवाब से मुतमईन नहीं होता तो अपोजिशन के रहनुमाओं की तो गिरफ्तारी करता है, लेकिन उस्मान बुज़दार के हवाले से नैब की स्ट्रेटजी क्या होगी, ये बहुत अहम समझा जा रहा है। और अब बात करते हैं फेडरल मिनिस्टर हैं ज़रदाज गुल, उनके हवाले से कल उन्होंने एक और बयान दिया जिस पर खासी बहस हो रही है। देखते हैं क्या फरमाती है मोहतरमा ज़रदाज गुल। आज तो वैसे मैं मियां जावेद लतीफ़ साहब को मुबारकबाद भी देना चाहती हूँ। आज इनकी पार्टी के जिन्होंने मियां जनरल ज़ियाउल हक साहब ने जो पार्टी बनाई थी, आज उनका प्रॉबेबली वो है यौम पैदाइश का दिन है, जहाँ तक मेरा ख्याल है। अरे खुदा का नाम है, आज 17 अगस्त है। नहीं, इनके 17 अगस्त को हादसा हुआ था। अच्छा, हादसा हुआ था तो बरसी ये उनको मनाना चाहिए, उनको इनकी पार्टी तो उन्होंने बनाई थी, तो इनको मुबारकबाद। जनरल ज़ियाद जो भी हो, जैसा भी किया हो, पाकिस्तान में हादसा हुआ था, बिल्कुल उसके ऊपर अफसोस है, लेकिन इनको वो शहादत की बरसी भी मनानी चाहिए। अब मौलाना फजल रहमान की बात करते हैं। उन्होंने 14 अगस्त नहीं मनाई, उन्होंने कश्मीर डे नहीं मनाया,
کہاں تھے آپ کو سوال پوچھنا چاہیے کہ کشمیر کے دن پہ کہاں تھے اور 14 اگست والے دن مولانا فضل الرحمان کہاں تھے؟ اور مولانا کو یقین کس نے دلایا کہ اچھا مارچ میں حکومت جائے گی؟ میرا خیال میں انہوں نے یقین دلایا ہوگا جو شہباز شریف صاحب نے فرمایا تھا کہ میں تو شیروانی پہن کر آیا تھا، مجھ سے تو وعدہ کیا گیا تھا وزیر اعظم کا یقین دلایا، جی مجھے تو وزیر اعظم کا یقین دلایا تھا، یہی تو سوال ہے۔ یہ تو وہی بتائیں گے نا جو دیکھیں وہ سلیکٹڈ جو کرتے رہتے ہیں، ہمیں بتایا جائے نا کہ ووٹ کے ذریعے تو نہیں آتے۔ آپ کو کسی نے یقین دلایا تھا کہ وزارت عظمیٰ عمران کو ملے گی؟ شیروانی دیکھیں ہم تو عوام کی طاقت سے ہم نے تو ہائیسٹ ووٹ ٹیکر ہے، تو میں صرف یہ پوچھنا چاہ رہی ہوں کہ آج ان کے جو پارٹی کے جو کرتا دھرتا ہے جنہوں نے PMLN بنائی، جو ان کے اصل روحانی فادر ہیں جنرل ضیاء الحق، ان کی آج برسی ہے، اس کو مناتے ہوئے آج اس افسوس کے ساتھ میں ان سے یہ بھی بات کرنا چاہتی ہوں کہ اس میں یہ افسوس بھی شامل کر دیں کہ انہوں نے کہا تھا، میاں شہباز شریف صاحب نے فرمایا تھا کہ مجھ سے تو یہ بھی وعدہ کر لیا گیا تھا کہ کابینہ کے افراد کون ہوں گے۔ تو آج جو انہوں نے آج تو کورٹ نے ان سے پوچھا ہے نا، یہ تو ضمانت دے کر نہیں گئے تھے، ایک شخص دوائی لینے گیا تھا بڑا بھائی، انہوں نے کہا تھا مجھے 8 ہفتوں کی جو ہے اجازت دی جائے تو میں باہر سے دوائی لینے گیا ہوں۔ آپ نے یہ نہیں بتایا مولانا کو یقین کس نے دلایا؟ انہی نے نا جن کا میں آپ کو بتا رہی ہوں، جنہوں نے شیروانی۔ لگتا یہ ہے کہ وزراء میں ایک دوسرے سے سبقہ لے جانے میں دوڑ لگی ہوئی کہ کون زیادہ بونگیاں مارتا ہے۔ محترمہ زرتاج گل صاحبہ کتنی بھی کوشش کر رہے ہیں کہ وہ معتبر اور سنجیدہ سیاستدان نظر آئیں، لیکن کہیں نہ کہیں ان سے جھول ہو ہی جاتا ہے۔ کل ہی وہ کووڈ-19 کو کورونا کے 19 نکات قرار دے کر جگ ہسائی کا سامنا کر چکی ہیں۔ اب سابق صدر ضیاء اللہ کی برسی کو ان کا یوم پیدائش قرار دے کر انہوں نے سوشل میڈیا پر ایک عجیب سی رونق لگا دی ہے، تو اصولی طور پر تو انہیں وزیر تفریح کا عہدہ دینا چاہیے۔ ان کے بیانات اس سیاسی ماحول میں خوشگوار جھونکے کی مانند ہیں۔ اب بارشوں کا کریڈٹ خان صاحب کو دینا ہو یا درخت لگانے کو اپنی عمر بھر کی محنت کا کریڈٹ دینا ہو، تو کبھی کبھی یوں لگتا ہے کہ محترمہ ہماری لالو پرساد یادو ہیں۔ سنجیدہ لہجے میں کامیڈی کرنا کوئی آسان کام نہیں ہوتا، اور جس طرح وہ نون لیگ کو ضیاء الحق مرحوم کے حوالے سے تانے دینے کی کوشش کر رہی ہیں، وہ سیاسی اعتبار سے کسی حد تک درست سمجھا جا سکتا ہے، لیکن اب اگر نون لیگ خود کو ڈسٹنس کر چکی ہے تو پھر کیسی زبردستی۔ آج کے لیے اتنا ہی، کل پھر حاضر ہوں گے۔ پروگرام اختلاف رائے سے افتخار کاظمی کو اجازت دیجیے، اپنا بہت بہت خیال رکھیے۔